अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग टू द पॉइंट विद मंसूर अली खान। नाज़रीन, सहाफ़त पेशा नहीं बल्कि एक जिम्मेदारी है और सहाफ़त के जरिए कौम की मुस्बत जहन साजी एक फरीज़ा है। लेकिन अक्सर कभी कभार कहा जाता है कि चंद सहाफ़ी अपनी लाइन को क्रॉस कर जाते हैं। पनामा लीक्स के हवाले से ये बात तब सामने आई जब हामिद खान साहब ने कल मीडिया से बात करते हुए ये कहा कि मेरे पे मीडिया का बहुत प्रेशर था और बिला वजह मेरे काम के हवाले से कमेंट्रीज की जा रही थी और कई एंकर जो हैं वो मेरे काम को क्रिटिसाइज कर रहे थे, जिसकी वजह से मुझे ये लगा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो मेरा काम है उसका हर्ज हो रहा है और इसी वजह से उन्होंने अब इस केस से किनारा कशी इख्तियार कर ली। कल एतजाज एहसन साहब जो हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे तो उन्होंने भी यही बात की कि मीडिया ने बहुत ज्यादती की है हामिद खान साहब के साथ, उन्होंने अपना काम नहीं करने दिया। पनामा लीक्स के हवाले से बिला वजह टांग अड़ाई जा रही थी। कोर्ट को अपना काम करने देना चाहिए था, लॉयर को अपना काम करने देना चाहिए था। सहाफत ये नहीं होती, मीडिया शायद अपनी लाइन वहां भी अबूर कर गया। पनामा लीक्स के हवाले से क्या मीडिया ने वाकई अपनी उस लाइन को अबूर किया है और क्या पनामा लीक्स के हवाले से इस केस जो डायरेक्शन लेनी थी क्या वो ली जा चुकी है? क्या जिस तरह नून लीग के चंद रहनुमा ये समझते हैं कि हम तो ये बाजी तकरीबन अब जीत चुके हैं, हामिद खान साहब का अभी खेल शुरू नहीं हुआ था कि खत्म हो गया, तो इस तरह यही लगता है कि नून लीग के अब बहुत अच्छी पोजीशन में है। इसी पे मजीद बात करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं दानियाल अजीज साहब। थैंक यू दानियाल साहब, आप तशरीफ लेकर आए। सीनियर एंकर पर्सन हैं और सहाफ़ी अरशद शरीफ साहब। अरशद साहब बहुत शुक्रिया तशरीफ लेकर आए। कॉलम निगार हैं, तज्जिया निगार हैं मारवी सरमद साहिबा। थैंक यू मारवी, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लेकर आए। मेरे ख्याल में सबसे पहले दानियाल अजीज साहब से बात करते हैं। दानियाल साहब, सुप्रीम कोर्ट में अब हेयरिंग जो है वो तो 30 तारीख तक आगे चली गई। अब तक की जो हेयरिंग हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना लॉयर भी चेंज कर दिया, किस तरह देख रहे हैं अब तक की कार्रवाई को? आर यू सेटिस्फाइड? आपको लग रहा है नून लीग ने जो स्टांस लिया हुआ था वो ठीक हो रहा है, जो कुछ भी कोर्ट में हो रहा है एवरीथिंग इज गोइंग अकॉर्डिंग टू प्लान? उसमें जी नेचुरली जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो वकला हैं प्राइम मिनिस्टर साहब की जानिब से और उनके बच्चों की जानिब से, उनको तभी मौका नहीं मिला है अपनी वजाहत पेश करने का या अपना स्टेटमेंट पेश करने का कोर्ट के सामने, जो वर्बल आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। लेकिन ये है कि जो देखा गया है PTI की जानिब से, जो बाहर एक तासुर दिया गया था पिछले 7 माह से, जिसमें इमरान खान साहब बार बार इसरार करते थे कि ये रंगे हाथ पकड़े गए हैं, कि ये डाकू हैं, कि ये सबूत सामने आ गए हैं, ये सिर्फ एलिगेशंस नहीं है, ये सबूत हैं, ये बार बार इन्होंने कहा। तो जो देखने में आया, जब मौका आया इस मरतबा नहीं कोर्ट में, जब से कोर्ट बैठनी शुरू की है, पहले दिन से ही हामिद खान साहब बार बार कह रहे हैं कि जी हम कोर्ट की दलीज पे अपने आप को छोड़ते हैं, हमारे पास तो कुछ नहीं है। तो ये राम कहानी हमने पहले भी सुनी हुई है। इसी तरह से माजी में जुडिशल कमीशन में यही हुआ था जब कहा गया था कि इलेक्शन चोरी हो गया, और मुख्तलिफ अंदाजे से रोज़ एक नया तमाशा रचाने के लिए कोई ना कोई इस तरह की चीज़ पेश की जाती थी, जिसमें एक नई उन हलकों को उम्मीद दी जाती थी कि बस एक टांग जो है कब्र में और एक केले के छिलके पे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है और ये भी वक्त गुजर गया है। इंशाल्लाह ताला हम लोग फॉरवर्ड कर रहे हैं, जब ये 30 तारीख आएगी, जब हमारे वकला को मौका मिलेगा, तो जो हमने ठोस सबूत पेश किए हैं उनके ऊपर जो इसका सारा केस का सिलसिला है वो बयान करेंगे, तो हमें तो उम्मीद है कि हम सुरखरू होंगे। अच्छा, आपकी एक स्टेटमेंट मैं देख रहा था, आपने मेरे ख्याल में अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान आपने कहीं पे कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वकला की नहीं बल्कि अरशद शरीफ साहब जैसे और मुख्तलिफ आपने एंकर्स के नाम लिए, उनकी ज़रूरत है। ये स्टेटमेंट देने की आपको क्यों ज़रूरत पेश है? उसकी एक बुनियादी वजह यह है जी, वो कहते हैं कि मदई सुस्त और गवाह चुस्त। ये गवाह है? नहीं, इसमें जो इन्होंने अपने चैनल के हवाले से शवाहिद के नाम से चीज़ें पेश की मुख्तलिफ अदवार में, और कुछ लोग भी पेश किए। ज़ाहिरी बात है कि कौम की आंखों में धूल झांकने के लिए तो वो कामयाब शायद हो जाएं, लेकिन वो चीज़ें अगर होती हैं ऐसी पुख्ता, तो हामिद खान साहब ज़रूर उनको लेके आते अदालत में। ये ना कहना पड़ता उनको कि मेरे पास तो है ही कुछ नहीं, मैं तो अदालत की रहमो करम पे अपने आप को छोड़ता हूँ कि आप सबूत ढूंढ के लाएं। अच्छा, और फिर कोर्ट ने यह भी कहा, मजे की बात यह है कि कोर्ट ने कहा चले आपके पास कुछ नहीं है, तो जो इन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्स जमा करवाए हैं, इन पे कोई अगर आपका तनकीदी जायजा हो या कोई उसमें चीज पॉइंट आउट करना, वो भी उनके पास कोई नहीं थी। ठीक है, तो बस वो तकरीरें प्राइम मिनिस्टर साहब की 3 जो थी टू द नेशन, और एक पार्लियामेंट में 2 टू द नेशन एड्रेस और एक पार्लियामेंट में, वो उन्होंने लफ्ज बलफ्ज पढ़ के सुनाया। और फिर कोर्ट ने उनसे पूछा कि जी चलें, ये तो आपने पढ़ के सुना दिया, हमारा वक्त तो आपने काफी जाया कर लिया, अब इसमें से कौन सा नुकात ऐसा जो आप आइडेंटिफाई करना चाह रहे हैं? ये तो सिर्फ पढ़ने
پڑھنا میں نے نہیں ہے. آپ بتائیں پیراگراف نمبر فلانا, پیج نمبر فلانا, اس میں یہ مسئلہ ہے, فلانا ڈاکیومنٹ کے ساتھ یہ میچ نہیں کر رہا, یا ہمارے پاس اس کے برعکس یہ ثبوت ہے. وہ تو کچھ بھی نہیں تھا. اچھا جی, یہ ارشد شریف صاحب تشریف رکھتے ہیں, اور وہ جب تشریف لے کر آئے تو میں نے دیکھا وہ فائلز کا ایک بہت بڑا تھدا اس وقت ان کے پاس موجود ہے. تو یہ ارشد شریف صاحب, یہ جو فائلز آپ کے پاس ہیں, جس طرح یہ دانیال صاحب کہہ رہے ہیں, تو اس میں کوئی کام کی چیز نہیں ہے, نہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس کوئی کام کی چیز پڑی ہے, اور آپ کی بھی انویسٹیگیٹو رپورٹنگ جو ہے وہ کسی کام کی, if I've understood him correctly. میں نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ ڈھنگ کی چیزیں ہوتی ہیں عدالت کے حوالے سے, تو اگر یہ پبلک لیول پہ ہیں تو پی ٹی آئی کو نہیں پتا چلا ان چیزوں کا. ٹھیک ہے, جو اے آر وائی کی فلمیں رائمنڈ میں جا کے عمران خان صاحب تھیٹر لگا کے دکھاتے رہے ہیں, تو ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ارشد شریف صاحب کون سے ڈاکیومنٹ دکھا رہے ہیں, تو لے آتے نا کورٹ میں. ایک چھوٹی سی ریکویسٹ, پلیز چینل کا نام مت لیجئے, کیونکہ میرے خیال میں ایتھیکل نہیں لگتا کہ اس چینل پر بیٹھ کے. جلسے کا نام لے رہا. اچھا نہیں, آپ نے بیچ میں چینل کا نام بھی لیا, جلسے میں دکھایا گیا نا. اچھا چلیں, میری ریکویسٹ ہے, کیونکہ وہ اس میں مجھے لگتا ہے یہ ایک چینل پہ بیٹھ کے دوسرے چینل کی برائی نہیں ہونی چاہیے. آپ ویسے وہ, کیونکہ وہ خود ارشد صاحب سامنے بیٹھے ہیں, ان کی ذات کے حوالے سے کوئی بات کرنی ہے تو وہ جواب دینے کے لیے بیٹھے ہیں. ہی کین آنسر اٹ. ان کی ذات سے نہیں, میں تو جو یہ ایک شواہد کے طور پر جو چیز پیش کر رہے ہیں, میں صرف کہہ رہا ہوں کہ عدالت میں وہ چیز نہیں ٹپکتی. ٹھیک ہے ارشد صاحب پلیز. جی منصور, پہلے تو میں دانیال صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ایکنالج کیا کہ چلیں کچھ تو کام کر رہے ہیں, اور حکومت اس کو اپریشیٹ بھی کر رہی ہے ایک حوالے سے. اور دانیال عزیز صاحب اگر اپریشیٹ کریں گے, انہیں انتہائی انٹیلیجنٹ آدمی ہے, اور میں ان کا خود ایک بہت بڑا فین رہا ہوں. ایک دور میں جب یہ گراس روٹ لیول ڈیموکریسی کی بات کر رہے تھے, وہ پورا ایک اسٹرکچر لا رہے تھے. لیکن نون لیگ کا مسئلہ یہ ہے کہ جہاں بھی وہ کوئی تھریٹ دیکھتے ہیں تو پاور اور پیٹرونیج کی جو ان کی سیاست ہے, دانیال صاحب کو بھی انہوں نے ساتھ اپنے ملا لیا. اب دانیال صاحب کا آپ اسٹیچر دیکھیں, پروفائل دیکھیں, فورن ایجوکیٹڈ ایک بندہ ہے, اور جا کے ڈیفینڈ کس کو کر رہا ہوتا ہے. اب میں وہ ایجوکیشنل کوالیفیکیشن بات نہیں جاتا, دانیال صاحب کی ایجوکیشنل کوالیفیکیشن دیکھیں اور ڈیفینڈ کس کو کریں. اگر دانیال صاحب کہیں گے تو میں وہ بھی بتانے کے لیے تیار ہوں. پرائم منسٹر کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, کوئی سڑک کے کنارے تو نہیں کسی کو ڈیفینڈ. بالکل, پرائم منسٹر کو ڈیفینڈ کریں, پرائم منسٹر کے پرسنل کیس کو جس میں پرائم منسٹر کی ذات کے اوپر پرائم منسٹر آفس از ناٹ ان کوسچن. لیکن یہ بھی تو ان کا رائٹ ہے نا, ان کی ان کا رائٹ تو ہے. ووٹ انہوں نے عوام سے لیے کہ عوامی خدمت کے لیے لیا, وہ دوست ہونے کے طور پہ بھی ڈیفینڈ کرنا چاہتے ہیں. بالکل دوست ہونے کے ناطے ووٹ کس کے لیے لیے, عوام کی خدمت کے لیے یا شریف خاندان کی خدمت کے لیے ووٹ لیے تھے. وزیر اعظم کے بچوں کا دفاع, روز صبح میں دیکھتا ہوں اتنی وزراء کی لائن, اور اس میں دانیال عزیز صاحب بھی جا رہے ہوتے ہیں روز صبح تیار شیار ہو کے, بڑے سمارٹ ماشاءاللہ لگ رہے ہوتے ہیں. وزیر بھی نہیں ہوں بھائی, آپ وزیر بھی نہیں ہیں, لیکن آپ دیکھیں نا عوام کی آپ سب کچھ وزارت کے لیے کرتے ہیں, وہ بھی نہیں, میں یہ تو نہیں, وہ بھی آپ کی بات. دانیال عزیز صاحب اگر اپنی یہ ساری انٹیلیجنس گراس روٹ جو ان کا بیسک پروجیکٹ تھا, یہ اپنی سیاسی جماعت کھڑی کر سکتے تھے, لیکن کیونکہ ایک تھریٹ بن رہے تھے پورے سسٹم کے لیے, اس پاور پیٹرونیج میں یہ بھی آگے. جہاں تک انہوں نے ان چیزوں کی بات کی, ایز اے جرنلسٹ ہمارا کام ہے چیزیں ہائی لائٹ کرنا. اگر میں فیکچولی غلط رپورٹنگ کر رہا ہوں تو آج کل تو پیمرا میں بھی ان کا اپنا بندہ بیٹھا ہوا ہے, پیمرا سے دے کہ مجھے بند کروا دیں, جو کہ انہوں نے کروائے بھی ہیں پروگرام. اچھا ویسے وہ چیلنج کر دیں. ایک اور منصور, پیمرا کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ تو آپ کا بندہ ہے, مطلب صحافی برادری کا بندہ بیٹھا ہوا ہے, رادر کی صحافی برادری کا میں اس کو سیلری پیکج بتا دیتا ہوں, ایجوکیشنل کوالیفیکیشن بتا دیتا ہوں, جس طرح سے کرائٹیریا چینج کیا گیا اکوموڈیٹ کرنے کے لیے 2013 سے لے کے اس کے بعد سے ساری چیزیں, بہت ساری چیزیں. اگر یہ ساری چیزیں چینج نہیں ہوتی تو وہ ایک ڈاکیومنٹس پہ آ جائیں. جب ہم آ کے بات کرتے ہیں, میرا ایز اے صحافی کام ہے کہ میرے پاس جو چیزیں آ رہی ہیں میں وہ پیش کروں. اب دانیال صاحب نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے ہمارے چینل کا, میرے پروگرام میں آتے ہیں. لیکن ایک پوائنٹ اس کے اندر جب یہ آپ سے یہ کہتے ہیں, مطلب ان کی بات میں مجھے کم از کم یہ ایک وزن یہ لگا کہ انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف کے پاس تو چلیں کچھ نہیں ہے, آپ کے پاس ہے, why don't you go and help the court of law. انہیں کہیں کہ مجھے پارٹی بنا دیں, کہیں کہ جی یہ بیٹھ کے پروپیگنڈا کرتے ہیں, پارٹی بنائیں ان کو, آپ اگر خود چلے جائیں, میں آ کے یہ آپ اگر خود چلے جائیں, میرا کام نہیں ہے. ایک ان کا آیا تھا جی, میرا اس کے پہلے دن ڈسمس ہوا ہے. اسد خیرت صاحب کی کتاب بھی تو آخر سبمٹ ہوئی ہے. دانیال صاحب سے پوچھ لیں, مشرف دور سے لے کے اب تک میں رپورٹنگ کرتا آ رہا ہوں, اس سے پہلے بھی رپورٹنگ کرتے رہے, کبھی میں کیس لے کے عدالت, بلکہ جو مجھے نوٹسز آتے ہیں اور اس کے بعد وڈرا بھی ہو جاتے ہیں, میں نے ان پہ بھی کیس, ایز اے جرنلسٹ میرا کام نہیں ہے پارٹی بننا کسی کیس میں, میرا کام ہے عوام تک حقائق لے کے جانا, جو کہ میں لے کے جاتا ہوں. Let's put it this way, اگر کورٹ آف لا, سپریم کورٹ یہ کہتا ہے ارشد شریف صاحب آپ کے پاس جو ثبوت ہے وہ لے کر آ جائیں, بالکل میں آپ حاضر ہیں, آپ یہ سارے ڈاکیومنٹس لے جانے کے لیے تیار ہیں, اور آپ اس بات کی گارنٹی دیتے ہیں کہ آپ کے پاس جتنے ڈاکیومنٹس ہیں they are absolutely authentic. بالکل اوتھینٹک ہیں, یہ سرکاری دستاویزات ہیں سارے, اور نہیں ہے. اور یہ بات یہ پروف کرتے ہیں, آپ کے مطابق یہ بات یہ پروف کرتے ہیں کہ یہ جو بھی قطری معاہدہ اور یہ تمام سٹوری جو بتائی گئی ہے it is fake. اب یہ تو عدالت نے اس پہ فیصلہ کرنا ہے. جہاں تک دبئی والا یہ معاہدہ پیش ہوا ہے عدالت کے اندر, اس میں آپ مجھے میاں شریف صاحب کا نام دکھا دیں کہیں, جو معاہدہ طارق شفیع کے ساتھ تھا, ریپریزنٹیٹیو آف شہباز شریف, میاں شریف کا اس میں کہیں نام نہیں ہے. ٹھیک ہے,
12 नवंबर 2016 को तारिक शफी का एक एफिडेविट आता है, क्योंकि अदालत की हियरिंग शुरू होगी, जी ये तो सारा कुछ मैं मियां शरीफ साहब के नाम पे करा था। $12 मिलियन वो तारिक शफी साहब के रिप्रेजेंटेटिव ऑफ शहबाज शरीफ, इसमें मुआहदे में लिखा हुआ, ये मैं नहीं कह रहा, आप कहते हैं मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। इसी मुआहदे में दानियाल साहब से कहें इसे रिफ्यूट कर दें, मियां शरीफ साहब का नाम मुझे इस मुआहदे में दिखा दें, नहीं है। 12 नवंबर 2016 को 60 रुपए के स्टैम्प पेपर पे तारिक शफी साहब का एफिडेविट आता है कि ये तो मियां साहब का पैसा। अच्छा चले मान लिया ये मियां शरीफ साहब का पैसा था, ये वहां से ट्रकों में गया, बोरियों में गया, सूट केसेस, वो ये चेक्स होते हैं ना, ये जैसे लगे हुए हैं कि शैमरॉक में जब पैसा जा रहा था यहां से किस तरह से जा रहा था, 5,85,000 का ट्रेन के जरिए जब आपने पहला फ्लैट लिया शैमरॉक से, नेस्कॉल कैसे ट्रांसफर हुई, लॉयड्स में, ये सारे चेक्स लगे हुए हैं। तो इसी तरह ये वाले भी आप पेश कर देते वहां पे चेक। उसके बाद कतर से एक आ जाता है लेटर जिसमें कि ये एडमिशन है कि हाँ जी 93 से भी ये फ्लैट लिए हुए हैं, ये चारों फ्लैट लिए हुए हैं 93, वो सारी डेट्स भी दे रहे हैं, मुआहदा आपके सामने पड़ा है, उसको आप पढ़ लें वो भी। लेकिन ये क्योंकि हमारी अपनी इन्वेस्टमेंट थी तो ये हमारे पास पड़े थे दस्तावेजात। उसकी तारीख क्या है? 5 नवंबर 2016। ठीक है। अच्छा 5 नवंबर 2016 के वाले, मैं आखिरी क्वेश्चन फिर उसके बाद मारवी के पास चलता हूं। 5 नवंबर 2016 एक स्टेटमेंट है, वो जो कतरी जो शहजादा है वो एक स्टेटमेंट दे रहा है, वो स्टेटमेंट तो अगर कोर्ट ऑफ लॉ को चाहिए हो तो किसी भी डेट पे दी जा सकती है। इट्स नॉट टाइम। मंसूर अली खान आज स्टेटमेंट लिख के अदालत को भेजे कि जनाब ये पैसे मैंने दिए, इट इज एज यूजफुल एज दिस स्टेटमेंट। उस पे आप दानियाल अजीज साहब से साइन करवा लें, हुकूमती एमएनए, वो आपका ऑथेंटिक हो जाएगा डॉक्यूमेंट, गवाही पड़ जाएगी। बिल्कुल है। नहीं तो इसमें क्या गलत बात क्या है? इसमें मुझे समझ इसमें गलत बात क्या है? इसमें बिल्कुल गलत बात नहीं, मतलब हम चाहते हैं कि गलत बात का कोई पेपर आना कवर कर रहे हैं ना, टैक्स कवर कर रहे हैं, डॉक्यूमेंटेशन तैयार हो रही है, बैक डेटेड डॉक्यूमेंटेशन तैयार हुई है। मियां नवाज शरीफ साहब को नहीं पता था जब पार्लियामेंट में खड़े होकर तकरीर कर रहे थे कि जनाब उनके अब्बा जी की दुबई वाली इन्वेस्टमेंट जो थी वो $33 मिलियन नहीं थी, ये $12 मिलियन थे जो कि ट्रांसफर हुए। 33 मिलियन दिरहम का जिक्र किया जो कि $9 मिलियन बनते हैं, ये 12 मिलियन दिरहम है जो कि एग्रीमेंट पेश हुआ है, जो तारिक शफी का एफिडेविट आया है, एक ग्लेरिंग कॉन्ट्रडिक्शन उसमें आ गई। अब यहां से जो आ रहा है इसका अहमद बिन जासिम का लेटर 5 नवंबर का, उसमें ग्लेरिंग कॉन्ट्रडिक्शन है, जो प्राइम मिनिस्टर साहब कहते रहे, उनके बच्चे कहते रहे, टीवी पे बैठ के कहते रहे, वो मैं जरा मारवी से एक दफा, मारवी जो आप डिस्कशन सुन रही हैं, मीडिया प्लेइंग राइट, हम बार बार मीडिया पे जो क्रिटिसिज्म आया है हामिद खान साहब की जानिब से और एतजाज हसन साहब की जानिब से भी, क्या ये वैलिड है या मीडिया एक्चुअली जिस तरह अपना काम कर रहा है, मीडिया तो सिर्फ रिपोर्ट कर रहा है, क्या रिपोर्ट ही कर रहा है या उस लाइन को अबूर कर गया है? एक्चुअली थैंक यू वेरी मच। एक्चुअली दिस डिपेंड्स ऑन विच साइड यू आर ऑन, आप कौन सी साइड से अगर ना हो किसी साइड पे ये तो नहीं हो सकता ना जी, आपको आप किसी न किसी व्यूअर भी आपका किसी न किसी साइड पर है जो देख रहा है, तो वो जो इनके चैनल को देख रहे हैं उनको ये बड़े अच्छे लग रहे हैं, तो ये बहुत बकअप भी हो रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर। लेकिन अगर हम बात एथिकल जर्नलिज्म की करें तो वो तो अब आपको कहीं, मुझे तो कहीं नजर नहीं आता। आपने देखा होगा कि जो यूएस इलेक्शंस हुए उनकी जो कैंपेन है उसमें जो उनके मीडिया का मुख्तलिफ टाइप के जो मीडिया का रोल था वो भी आपके सामने है। तो वो एथिकल जर्नलिज्म की बेसिक जो अगर हम उसको जहन में रखें, जो कि किसी हद तक रखे भी जाते हैं, लेकिन वो अब उसका जमाना है नहीं। अब जर्नलिज्म जो है ना वो मिशन, आपने जो बात शुरू की जहाँ से कि जी ये एक बड़ा मस्बत रवैये या मस्बत सोच जहन पैदा करने का काम है, ये वो नहीं, क्योंकि मस्बत की तारीफ अपनी अपनी है। मस्बत क्या है मेरे लिए अलग हो सकता है, मुझे समझाइएगा कि बात से ये समझ रहा हूं कि आप मुझे कह रही हैं कि एक्चुअली मीडिया साइड ले रहा है और मीडिया को साइड लेनी भी चाहिए। चाहिए, ये फिर मैं इसी का करूंगी कि चाहिए, जो आपका चाहिए अलग होगा, मेरा चाहिए अलग होगा, दानियाल साहब का चाहिए अलग है, अरशद साहब का चाहिए अलग है। बहुत एवरीथिंग इज नाउ वेरी सब्जेक्टिव, एवरीथिंग इज कमर्शियल एंड मीडिया इज नाउ कमर्शियल इंडस्ट्री। अब इस इंडस्ट्री के अंदर जो बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट है ना, जो बड़ा गुंडा है, उसने अपनी साइडें कवर करनी है। जैसे अरशद साहब कह रहे थे कि अपनी आपको बेसिस कवर करनी होती है, उन्होंने कवर कर ली है। अब वो मीडिया का कुछ हिस्सा किसी का साथ दे रहा है, कुछ हिस्सा किसी दूसरे का साथ दे रहा है। बात अब इसमें यह है कि बेसिक एथिक्स जो है, फॉर एग्जांपल जैसे हम इस केस की अगर बात करें तो हमें बेसिक एथिक्स कौन सी जहन में रखनी थी कि जो केस सब जुडिस है उसकी कार्रवाई को इन्फ्लुएंस ना किया जाए, और उसके ऊपर आप इतनी हर रोज जो बैठ के चर्चा करते हैं, और मैं आपको बताऊं ये जो आप हर रोज गुफ्तशनीद करते हैं ना पानामा के ऊपर, पानामा केस के ऊपर, ये दरअसल नून लीग के हक में जा रही है। उसकी वजह ये है, हाँ उनके हक में उसकी वजह ये है कि इस आप हर रोज बैठ के तो तकरीबन 3 से
15 प्रोग्राम हो रहे हैं हर रोज पैनामा के ऊपर। अब देखें रेंज कितनी बड़ी है। एवरी डे यू आर क्रिएटिंग अ मेंटल फटीग अमंग पीपल अबाउट दिस केस। सो एक इनसेंसिटिविटी पैदा हो जाएगी, अगर अब तक पैदा नहीं हुई तो और एक हफ्ते में पैदा हो जाएगी। नो वन वुड बी actually ready to even hear the word Panama. So ये एक इसको भी जहन में रखिए। दूसरी बात ये मैं करना चाह रही थी कि देखिए जब हम इतनी ज्यादा गुफ्तगू करते हैं, अब जैसे अरशद साहब के पास इतने सारे सबूत हैं, तो मुझे वो, और ये हर रोज जिक्र भी तो कर रहे होते हैं अपने प्रोग्राम पे, हर रोज जिक्र कर रहे होते हैं और बड़ी कन्विक्शन के साथ। अब अगर आपके पास एज ए जर्नलिस्ट कुछ पेपर्स हैं जिसके ऊपर आपको यकीन है कि ये पेपर्स ठीक है, तो जाहिर है कि वो कन्विक्शन आपकी टोन में पैदा हो जाएगी, विच इज नेचुरल। हर रिपोर्टर की अपनी स्टोरी के साथ एक पैशनेट अटैचमेंट होती है। नाउ अदालत को क्या अमर माने है कि वो अरशद साहब से कहे कि जी लेकिन मुझे ना आपका पॉइंट बड़ा वैलिड लगा, मुझे आपका पॉइंट बड़ा वैलिड लगा। आपकी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, ब्रेक लेनी है। पॉइंट ये है कि जो डॉक्यूमेंट मिसाल के तौर पे इफ ही इज कॉन्फिडेंट अबाउट इट कि मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है, ये बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल जेन्युइन है, इट्स नॉट नेसेसरली कि कोर्ट भी इसी तरह सोचे। तो कोर्ट हो सकता है, कोर्ट नहीं, मैं वही कोर्ट को चाहिए कि अरशद शरीफ को बुलाए और इनसे कहे कि ये जो आपने थद्दे यहाँ रखे हुए हैं हमें पेश करें, हम भी इसको, बल्कि इनका जो लॉयर है पीटीआई का वो क्यों नहीं लेके जा रहा है। बिल्कुल ठीक है, कोर्ट को चाहिए कि वो अरशद शरीफ साहब को बुलाएं, या कोई ऐसा जर्नलिस्ट जो ये समझता है कन्विक्शन के साथ कि मेरे पास ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो बिल्कुल जायज हैं, तो क्यों नहीं बुलाना चाहिए, वो उनको भी बुलाएं और देखिए वो डॉक्यूमेंट जायज हैं कि अगर किसी तरह केस का हल जल्दी निकल सकता है तो क्यों ना निकले। नाज़रीन यहाँ वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे थे पैनामा लीक्स के हवाले से। कुछ चैनल्स के ऊपर ये इल्जामात लगते हैं कि वो एक सर्टन पोजीशन ले लेते हैं। मारवी सरमद सीनियर तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने कहा हाँ लेते हैं, कुछ चैनल जरूर ये पोजीशंस लेते हैं और ली भी जानी चाहिए कुछ मौकों के ऊपर, कुछ जगहों के ऊपर, किसी चीज के ऊपर अगर ली जाती है इस किस्म की पोजीशन तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन कभी कभार डिस्कशन इस हद तक आगे चली जाती है कि एक बदमजा सा रंग उसके अंदर शामिल हो जाता है। चंद महीने पहले एक टेलीविजन चैनल जिससे अरशद शरीफ साहब ARY से ताल्लुक रखते हैं, उसके ऊपर दानियाल अजीज साहब ही फोन पे जब उनसे बात कर रहे थे तो कुछ बदमजगी हुई थी। वो क्या हुआ था, आइए आपको दिखाते हैं। कोई माई का लाल बैठा हुआ है दरखास्त नैब में, सुबह जुबान लाने के बजाय कलम लाए, तमाम चीजों के सबूत मौजूद है। दानियाल अजीज साहब हमारे साथ ही रहिएगा। काशिफ अब्बासी साहब आपसे सवाल करना चाह रहे हैं। दानियाल साहब जरूर करवाएंगे, आप बल्कि ऐसे करें, आप लोग अपना टाइम सेट कर रहे हैं, 3-3 4-4 अकेले मुझे पड़े, आप कितने बात करते हैं, मजा नहीं आ रहा। दानियाल साहब आपको बिल्कुल थोड़ा सा तो नेशनल टेलीविजन की तमीज होनी चाहिए। हम आपसे इजाजत लेके आप भाई सवाल पूछने के लिए आए ना, मैं सवाल नहीं पूछ सकता आपसे। मैं कह रहा हूँ बारी बारी पूछे ना, मैं जवाब तो दूं यार। आप टोन बेहतर करें, बहुत मैं बड़ी माफी के साथ मुझे टोन का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, आप लोगों ने सुबह से टोन बनाई हुई है वो ठीक है। नाज़रीन गुफ्तगू आपने सुनी, दानियाल अजीज साहब हमारे साथ ही मौजूद। दानियाल साहब इतना गुस्सा बात इस हद तक क्यों हुई? आप मैं जानता हूँ इतना गुस्सा नहीं है वैसे आपके अंदर, कभी कभार आप PTI पे निकाल लेते हैं लेकिन एंकर्स के बात नहीं है जी। देखें कुछ चैनल्स ने, और आपने मुझे मना किया नाम ना लूं, आप खुद लिए चले जा रहे हैं, बाहर आप ना लीजिए मैं ले लेता हूं, आपकी मर्जी है। लेकिन कुछ चैनल्स ने अपना इस केस के ऊपर तन मन धन ऐसे लगा दिए जैसे उनका जिंदगी मौत का सवाल है। अब चूंकि उसके ऊपर सूरज गुरूब हो रहा है, और उन्होंने क्यों ये किया इस बात की तफसील में मैं नहीं जाना चाहता, लेकिन वो भी हालात चेंज होते जा रहे हैं दिन ब दिन, ऐसे ही कह लें। अच्छा। और वो अब चीज नजर आती जा रही है, तो अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि वो इन्होंने डाइस तो फेंकी लेकिन वो निकले एक तो उसमें ये योर कंडक्ट लाइक दैट। मैं सिर्फ ये बात कर रहा हूं, इतना गुस्सा क्यों? आप एंकर्स को ये कहना चाहिए एक एक करके पढ़े मुझे जी। इसकी वजह ये है, आपने एक इसमें से क्लिप निकाला हुआ है, जब मैं इनके जवाब देता हूं उस वक्त ये बेबस हो जाते हैं, फिर ये क्या करते हैं कि ये तीनों इकट्ठे बोल रहे थे, एक दफा नहीं बार बार। फाइनली मैं तंग आ गया, मैंने क्या इनको कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं और जिस तरीके से ये गुफ्तगू कर रहे थे, आप जरा इसको रिवाइंड करके इससे पहले चलाए ना कि यहां तक नौबत पहुंची कैसे, ठीक है ना, फिर आपको समझ आएगी। ये निकाल के दिखा देना तो बड़ा आसान है, लेकिन मैं आपको ये कहना चाहता हूं ये नौबत इसलिए पहुंची क्योंकि ये तीनों इकट्ठे बोलते चले जा रहे थे और इतनी इनमें शिद्दत थी कि वो किसी तरह मुझे नीचा दिखा दें बजाय कि वो सवाल पूछें। बकायदा ये कैंपेन चला रहे थे, तो मैंने इनको सिर्फ इतना कहा कि भैया बारी बारी मुझे अपने सवाल पूछे, और जिस तरह लहजा इन्होंने इस्तेमाल किया था वो पढ़ने से कम नहीं था। और पढ़ना जो है वो कौन सा गैर पार्लियामानी सवाल है? या जो एक दूसरा तरीका होता है ग्रिल भी करना। अगर आपको ग्रिल किया जा रहा था, मैं जुमला मुकम्मल कर दूं। देखें ये बड़ी ज्यादती वाली बात है, आपने वो दिखाया है नहीं और आप उस पर तबसरा कर रहे हैं। यहाँ तो आप वो भी हिस्सा दिखाते हैं ना पहले वाला। अच्छा, जो इससे पहले 2-4 मिनट मैं आपको बता, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ 1 मिनट। लेकिन मैं आपको एक और बात बताता हूँ, ये जो अभी शिद्दत आई हुई है, ये अरशद साहब बैठे हुए, अच्छा किया तशरीफ ले आए आज।
ان کے پروگرام کے اوپر میرے خیال میں جو آخری ان کے ساتھ میں نے کیا تھا, ہم نے آپس میں ایک چیلنج نپٹایا تھا جس میں انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ اگر یہ پروو نہ ہو جائے کہ 93 94 میں یہ نواز شریف صاحب کی کمپنیز تھیں تو یہ اپنا شو چھوڑ دیں گے. اب وہ دن آ رہے ہیں, تو یہ جو اب ساری شدت اور یہ آنیاں جانیاں یہ جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں یہ وہ چیز بھی ذہن میں ہے, اور میں ان کو یاد دلواتا چلا جاتا ہوں, ہمارے اپنے گفتگو کہیں اور جگہ بھی ہوتی رہتی ہے تو ان کو میں یاد بھی کرواتا چلا جاتا ہوں, ان کے جو پروڈیوسر صاحب ہیں عدیل صاحب کو بھی, تو اس میں یہ وہ پبلک ہے وہ ٹی وی پہ چلا ہے, ساری دنیا نے دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, یہ ارشد صاحب اتنی ایکسٹریم پوزیشنز پہ کیوں چلے جاتے ہیں کہ ہمارے چینلز کے اوپر یہ ایکوزیشنز لگنا شروع ہو جائیں کہ جناب جس طرح مابی بھی پہلے بات کرتی یہ فلاں اس چینل کا ہے تو یہ فلاں اس چینل کا ہے, بات وہاں تک کیوں چلی جائے؟ دیکھیں منصور, ایک تو کورٹ کے حوالے سے جو پروسیڈنگز ہے اس پہ کافی آتا ہے کہ جی میڈیا کو نہیں کرنا چاہیے. او جے سمپسن کا آپ کیس دیکھ لیں, لائیو کوریج. مائیکل جیکسن کا کیس جو تھا, لائیو کوریج. صدام حسین کی کورٹ کے اندر سے لائیو پروسیڈنگز چلتی رہی تھی اس حوالے سے. واٹر گیٹ سکینڈل جب ہوا تھا جس میں اس میں ساری پروسیڈنگز ہوئیں, ساری کوریج, اس وقت الیکٹرانک میڈیا اتنا زیادہ نہیں تھا لیکن پرنٹ میڈیا میں ڈفرنس. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے دیکھا انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ کلپ چلا دیا, اس سے پچھلی جو گفتگو ہوئی تھی وہ نہیں چلائی. تو اسی طرح جب ٹکرز چلتے ہیں ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر تو وہ بھی پک اینڈ چوز والے ٹکرز چلتے ہیں, اس کے اوپر بھی اعتراض کیا جاتا ہے کہ جناب وہ پوری ڈیٹیل نہیں آتی. وقت ہوتی ہے نا, میڈیا ہمیشہ پوزیشنز لیتا ہے. ایمرجنسی کا نفاذ ہوا, پورے میڈیا نے ایک پوزیشن لی. سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کی جو موومنٹ فار ریسٹوریشن تھی اس پہ تمام میڈیا کی ایک پوزیشن تھی. یہ کرپشن کا مسئلہ ہے. ایلیگیشنز کیا ہیں, آپ کی رولنگ فیملی حکمران خاندان کے اوپر الزامات ہیں. ایک ایسے اینکر ہیں جو کہ آپ کے بھی سینئر رہ چکے ہیں, میرے بھی, اور ہم دونوں جب ایک چینل میں تھے تو ہم دونوں کی وہ سینئر تھے. وہ ماشاءاللہ بیٹھ کے کسی اس دن وہ آرمی چیف اور وزیر اعظم کی جو ملاقات ہوئی تو وہ دونوں کی باڈی لینگویج پہ تبصرہ کر رہے تھے کہ دیکھیں انہوں نے یہاں سے ہاتھ اپنا یہاں رکھا ہے تو انہوں نے ہاتھ وہاں سے یوں رکھا ہے اور وہ پھر یہ یوں ہوئے ہیں. Can an anchor do that? ماشاءاللہ باڈی لینگویج پوری ایک باقاعدہ فیلڈ ہے, Exactly, that's what I'm saying. فیلڈ ہے اور اس پہ انالیسز ہوتے ہیں, لیکن نہ آپ اتنے ایکسپرٹ ہیں نہ میں اتنا ایکسپرٹ ہوں. ہم میں سے کوئی ایسا اتنا ایکسپرٹ نہیں ہے کہ باڈی لینگویج کے اوپر بتانا شروع. ڈاکٹر ہو تو اس نے سائیکالوجی پڑھی ہو, سائیکیٹری پڑھی ہو, اور جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں وہ سائیکیٹری باقاعدہ سبجیکٹ ہوتا ہے اس میں. تو آپ اتنا مارجن تو دینا اگر آپ کا اشارہ یہ جو آخری پیشی گزری اس کے بعد باڈی لینگویج پی ٹی آئی کی دیکھنے کے قابل تھی. یہ میرا خیال ہے کہ یہ جو آپ جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں منصور, یہ بھی ایک مسئلے کی جڑ ہے. ہمارے ہاں جو ہم نے ٹاکنگ ہیڈز بنا دیے ہیں نا, جو اینکرز ہیں, اب وہ لارجر دین لائف بن گئے ہیں, اور وہ اس پہ بعض اوقات ایسے لگتا ہے کہ وہ دنیا کی ہر چیز کے ایکسپرٹ ہیں. یعنی کہ وہ انفرٹیلٹی سے لے کر, قبض سے لے کر اور پیناما سے تک, آپ ہر چیز جو ہے وہ ہمارے جو اینکر اور تجزیہ کار وہی سیٹ ہے. آپ دیکھیں 15 سے 20. ایک چیز کلیئر کر دیں کہ ہم اسپیسیفکلی ڈاکٹرز کی صرف بات نہیں کر رہے کیونکہ آپ نے بیماریاں بھی گنا دی, انہوں نے بھی کسی ڈاکٹر کا نام لیا, ہم میں وہی کہہ رہا ہوں نا, ڈاکٹر کہا آپ نے ڈاکٹر کی بات کی, ڈاکٹر یہ تشخیص کر سکتا ہے, وہ باڈی لینگویج کے بارے میں. وی آر ناٹ جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ ڈاکٹرز, یہ بیماری ہم سب اینکرز کے درمیان ہے, یہ ایک موجود ہے. مجھے آپ کی رپورٹنگ کے ساتھ ایک شکایت ہے. جی پلیز. آپ دیکھیں ایک اور 2 کیسز بھی چل رہے ہیں سپریم کورٹ میں. اب یہ پورا پروگرام ختم ہو گیا, میں ذکر آپ نے بات ہی نہیں کرنی تھی. نہیں, میں نے کتنی زیادتی والی بات, کون سی بات نہیں کرنی تھی؟ یہ جو عمران خان اور جہانگیر کا کیس چل رہا ہے, میری بھی بولی, تو اس میں جو ہے ہمیں تو دیے گئے 24 گھنٹے کہ آپ جواب جمع کروائیں. جو پہلا آرڈر تھا اس میں جواب نہیں لکھا تھا, اس میں پیشی لکھا ہوا تھا. تو ہم اسٹرکٹلی بائی دا بک چلے. ہمارے وکلا جو ہیں اس کیس میں, ان کو جو ہے نا 15 دن ان کو مانگے, انہوں نے مانگے, ان کو 7 دن ملے. ان 7 دن ختم ہونے کے بعد انہوں نے آ کے کہا جی ہمارے پاس تو جواب ہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے, تو آپ مجھے ذرا یہ بات بتائیں کہ الیکشن کمیشن میں ہم جاتے ہیں, ادھر بھی یہ جواب جمع نہیں کرواتے. اگر فورن فنڈنگ کا کیس ہے وہاں بھی یہ جواب جمع نہیں کرواتے. اگر 44 دفعہ نجم سیٹھی صاحب اپنے ڈیفیمیشن کیس میں ان کو نوٹس کرواتے ہیں, 44 دفعہ 46 ٹائمز آن ریکارڈ ہے وہ, ٹھیک ہے جی. یہ جو 35 پنکچر والا وہ خود اعتراف کر چکے ہیں کہ جھوٹ بولا تھا میں نے. تو ان کو کم از کم اتنی اخلاقی ضرورت ہونی چاہیے کہ وہاں پیش ہو کے یا ان سے معافی مانگ لیں یا کورٹ کے اپنے سبمٹ کر دیں. تو یہ بات تو کرتے ہیں اداروں کی, اپنے حال جو کیے ہوئے ہیں اینٹی کرپشن کے پی میں جو خود انہوں نے احتساب کا, وہ کیسز کدھر چلے گئے؟ اچھا, آپ نے نجم سیٹھی صاحب کا نام لے دیا, میرا دل کر رہا ہے ویسے میں نجم سیٹھی صاحب کے حوالے سے بات. تو آپ نے جس طرح ہم بات کر رہے تھے مختلف اینکرز کے اندر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی خصوصیت ہوتی ہے. نجم سیٹھی صاحب کے اندر کرکٹنگ کے حوالے سے کون سی خصوصیت آپ نے دیکھی تھی کہ ان کو پاکستان کرکٹ بورڈ میں؟ میں صرف آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں, آپ ڈیفلیکٹ نہ کریں بات کو. میری عرض سن لیں, آپ کائنڈلی تھوڑا سا بیلنس رکھیں. یہ جو دوسرے کیسز ہیں سارے, ان کے اوپر بھی اسی طرح کی بالکل ہونی چاہیے. نہیں ہوتی. خان صاحب
मैं आपको याद कर रहा हूँ, इल्जाम लगाए, आप आज मैं आपको याद कर रहा हूँ, अभी आपको इल्जाम लंदन लगाए, गए, आप वो बेचारे लंदन गए अपना शवाहिद जमा करने, वो कल आ रहे हैं वापस। नहीं, वो वापस आ रहे हैं। कागज वो सिर्फ एक शादी अटेंड करने गए। वो आपको क्या होगा ना जी, नहीं मुझे तो उनको किसी बात पे एतबार किया जा सकता है? आप ईमानदारी से बताएं, दिल पे याद रहे, उनकी किसी बात पे एतबार किया जा सकता है? हर बात में Why should I हर comment बात on में that? फिरते हो। नहीं मैं why should I comment? देखें आपके सामने एक रिकॉर्ड बताता है। खान साहब के हवाले से कम मैं एक बात तो आज ऑनर जरा ये बात कह दूं, खान साहब ने एक महदूद पैमाना रखा हुआ है उन एंकर्स को इंटरव्यूज देने का जिनसे वो कंफर्टेबल फील करते हैं, और चंद ऐसे एंकर्स हैं जिसको वो नहीं पसंद करते, तो ये उनकी अपनी चॉइस है। जैसे मियां नवाज शरीफ साहब इंटरव्यू नहीं देते। मैं एंकर्स की बात नहीं कर रहा, मैं एंकर्स की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं कि अगर आप एक बात कहते हैं तो फिर 2 हफ्ते बाद आपको उस बात से फिर नहीं जाना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, उनकी आदत है, और ये नंगे हो गए हैं क्योंकि नए आए हैं, थोड़ा टाइम लगेगा इनको पहचानने में। जो मैं ऑब्जर्व कर रही हूँ वो ये है कि जो एंकर्स या जो तज्जियाकार और जो लोग चाह रहे हैं कि इस केस में से कुछ निकले और वो बार बार एक कन्विक्शन के साथ सबूत भी दिखाते हैं, लहराते हैं, वो ये एक बात उनके लिए है कि मैं ओलिवर होम्स का एक जो कल बाबर सत्तार साहब उनका एक कोट कहीं कोट कर रहे थे कि उन्होंने एक बार फरमाया था कि दिस इज द कोर्ट ऑफ लॉ, दिस इज नॉट कोर्ट ऑफ जस्टिस। कॉलम में अपने उन्होंने लिखा जी। वो कल अपने चैनल के ऊपर भी जो जिस प्रोग्राम में वो आते हैं तो उसमें वो ये कोट कर रहे थे, तो मैंने आप ये देखिए ना कि इसको कोर्ट ऑफ लॉ हम क्यों कहते हैं, क्योंकि आपने हर चीज का फैसला जो कानून लिखा पड़ा जो ब्लैक एंड व्हाइट के अंदर है उसके मुताबिक आपने सबूत देना होता है उसका। यहाँ आपको हार्ड कोर एविडेंस पेश करना पड़ेगा, अगर आपके पास नहीं है एंड यू हैव टू ट्रस्ट द जजेस फॉर दैट। यू हैव मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी पड़ी, यू हैव टू ट्रस्ट द जजेस फॉर दैट। ये हो नहीं सकता कि हम खुद बैठ के ये फैसला कर लें कि अगर मेरे हाथ में ये डॉक्यूमेंट है तो मैं ये कह रहा हूं ये ठीक है, हो सकता है जजेस की राय इस सिलसिले में मुख्तलिफ हो। नाज़रीन एक छोटा सा ब्रेक के बाद डिस्कशन को मजीद आगे बढ़ाते हैं, स्टे विद अस। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी कि शवाहिद का वेट कितना है, क्या चंद एंकर्स या इसमें अरशद शरीफ साहब के ऊपर जिस तरह दानियाल साहब कह रहे थे कि जरूरी नहीं है कि आपके पास अगर कोई डॉक्यूमेंट्स हैं तो वाकई ठीक हो सकता है कि जुडिशरी या जो बेंच वहां पे मौजूद है वो इससे इख्तिलाफ रखता हो। दानियाल साहब इस बारे में बात करें। दानियाल साहब मेरा जो सामने मेरा ये दावा है कि ये पैनामा पेपर्स का जो सबसे एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो बार बार वो भी जिक्र करते रहे हैं, ये BVI FIA जो फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की, उनके जानिब से ये मोटिवेट हुआ है। नाज़रीन को सिर्फ एक सवाल आपकी मैं जरा एक्सप्लेन कर दूं ताकि फिर आप मजीद बात कर सकें। नाज़रीन ये जो डॉक्यूमेंट जिसकी ये बात कर रहे हैं दानियाल साहब, उसके अंदर ये लाइन कहती है द बेनिफिशियल ओनर ऑफ द कंपनी इज मरियम सफदर हुज एड्रेस इज सरूर पैलेस जद्दा किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया। ये जो लाइन है, ये पर्टिकुलर लाइन कई प्रोग्राम्स के अंदर बार बार बोली गई है कि ये पर्टिकुलर एक लेटर जो है वो उसके अंदर ये एक लाइन जो वो कंपनी है उस हवाले से मरियम सफदर साहबा का पढ़ने में फर्क है। इसी में आगे आप देखें जो आपने अंडरलाइन नहीं किया हुआ, प्लीज बी इन्फॉर्म्ड दैट वी आर नॉट इन रिसीट ऑफ द नेम्स, कॉन्टैक्ट डिटेल्स, फिजिकल एड्रेस ऑफ द सेटलर, trustee and beneficiary of any trust connected or concerned with the aforementioned company। बिल्कुल ठीक है, तो ये डिस्क्लेमर दे रहे हैं। ठीक है, जो हुसैन नवाज साहब और मरियम साहिबा ने कोर्ट में जमा करवाया वो ट्रस्ट डीड जो है, ये कह रहे हैं कि हमें उसके बारे में मालूमात नहीं है। ठीक है, ठीक है जी, तो ये खुद ये सबसे बड़ा एविडेंस ये बन रहा है। लेकिन मैं एक और बात करना चाहता हूँ, प्लीज मुझे मौका दें। जर्नलिज्म की और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म और बैलेंस की मैं बात करना चाहता हूँ। ये ऊपर लिखा हुआ है SAR, इसका मतलब है सस्पिशियस एक्टिविटी रिपोर्ट नंबर 1478। ये कानून के मुताबिक बगैर म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस जनरेट ही नहीं हो सकती इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के लिए, BVI का लॉ है। तो आप मुझे बताएं कि 2012 में जब 2013 का इलेक्शन आ रहा था और इधर रियासत बचाओ सियासत ना बचाओ का दंगल मुश्ती चल रही थी, वो सारी कादरी वन वाली, और वो सारा तमाशा देखा कि इलेक्शन मुलतवी करें और एहतसाब करें, ये किसको तकलीफ हो रही थी कि ये म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस मांगी होगी 2012 में? मैं आपसे पूछ रहा हूं कि लेटर जेन्युइन जो कुछ इसके प्रेमा फसाई है मैं उसी पे कमेंट करूंगा। नहीं वो ठीक है, लेकिन आप एक सेकंड, लेटर तो जेन्युइन, आप अलाउ मी टू फिनिश द थॉट। अगर ये SAR है, ऐसे कह लें, अगर ये है, मुझे नहीं पता ये जेन्युइन है कि नहीं है, ठीक है, नहीं पता। अगर ये SAR है, अगर ये SAR है, तो फिर कौन से मुल्क ने म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस मांगी होगी? ठीक, तो जब आप इनकी एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ें इन सालों के, इससे 2 साल पहले और 2 साल बाद, वहां पर एक सेक्शन है जिसमें म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के तमाम ममालिक जो हैं और कितने केसेस में उन्होंने मांगी वो लिखे हुए हैं। उनमें कहीं भी पाकिस्तान का नाम नहीं है। तो ये क्या नॉर्वे मांग रहा था, ये रूस मांग रहा था? कोई और दो। फिर जब आप गौर से इनका मैनुअल पढ़ते हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग का और टेररिज्म और नारकोटिक्स का जो मैनुअल है, उसमें लिखा हुआ है कि एक और विंडो है एजेंसीज की।
تو اگر ان کے پاس انویسٹیگیٹو جرنلزم کی قوت ہے اور شوق بھی ہے ان کو اور کیس کو کریک کرنا چاہتے ہیں تو اس کی اوریجن تو پتا کر دیں کہ یہ SIR کیسے بنا ہے. اگر یہ خود ایک منٹ ہے جی ایک منٹ اگر یہ خود ساختہ ہے یعنی پاکستان نے خود کیا ہوا ہے تو یہ بھی ایک بہت بڑی سٹوری ہے. اب دوسری بات سنیں میری, یہ ایک ڈاکیومنٹ ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ سمجھیں گے کہ یہ پیناما پیپرز میں ہے, یہ پیناما پیپرز کا نہیں ہے. یہ اپریل 8 کو سکویز کیا گیا تھا گارڈین کی جانب سے کہ یہ پیناما پیپرز کے طور پر بیچا جائے پاکستان, جس پہ مریم صفدر صاحبہ کے اپیرنٹ اللیجڈ سگنیچر ہیں. سن لیں میری بات, یہ وہ پرنٹ ہے جو شروع میں جب وہ آیا تھا, چند دنوں بعد جب ان کو پتا چلا کہ یہ مشکوک ہے, اگر ابھی آپ ان کی ویب سائٹ پہ جائیں, گارڈین کی ویب سائٹ پہ, تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس کے اوپر ایک بہت بڑا کالا باکس ہے, کچھ نہیں نظر آ رہا. تو انویسٹیگیٹو جرنل کا تقاضا یہ ہے کہ ان سے پوچھا جائے, ماشاءاللہ تھوڑی سی پاکستانیت بھی پیدا کریں. آپ کا پرائم منسٹر کے بارے میں الزام لگا رہے ہیں کہ یہ آپ نے کیوں کیا, ٹھیک ہے, پتا کرنا چاہیے نا. ٹھیک ہے ارشد صاحب, ایک پرائم منسٹر کے یہ دو ڈاکیومنٹ جو بڑے آفیشیل کنڈکٹ نہیں, حکومت بیٹھے گارڈین کو سو کرے, روز آپ ایسے لگا رہے ہوتے ہیں, نیوز آف دا ورلڈ ایسے لگا رہے ہوتے ہیں, آپ نے دیکھا ہی نہیں اس میں کیا ہے, نیوز آف دا ورلڈ بند ہو گیا. یہی میری شکایت ہے. 125 جہاں سال لیجنڈری لکھا ہوا ہے, رپورٹڈلی لکھا ہوا ہے, آپ وہاں یہ کہیں گے کہ جناب دیکھیں ثبوت آ گئے. ویسے ہی از رائٹ, وہ آپ سو کیوں نہیں کرتے؟ کون, کس کو, آپ کی گارڈین کو سو کیا پتا کیا ہوا, لیکن بتا دے رہے ہیں, لیکن آپ بھی تو پاکستان مجھے بات سنیں, اگر میں روز رات کو ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ کاغذ لگا رہا ہوں, میرے وزیر اعظم نے اگر کسی اخبار کو سو کیا ہے تو میرے فخر کی بات ہے. سنیں, میں مقابلے میں نہیں ہوں آپ کے ساتھ, میں صرف کہہ رہا ہوں اگر میں روز بیٹھ کے یہ ہلا رہا ہوتا نا ایز این اینکر, اور مجھے پتا ہوتا کہ اس پہ کالا دھبا لگ چکا ہے جو ساروں کو پتا ہے, تو یا تو میں اس کا ہلانے بند کر دیتا, یا اگر میں نے پریزنٹ کیا ہوتا تو مجھے کوڑ بڑی ہوتی کہ یار یہ ذاتی کیوں. اور اگر یہ میرے بارے میں ہوتا تو میں گارڈین کو سو ضرور کرتا. میں ٹائم منظور, پھر آپ نے ٹائم نہیں دیا. دانیال صاحب نے ایک چیلنج کی بات بتائی. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں, صرف گارڈین نہیں, میں تو کہتا ہوں آپ ان کو کیوں نہیں سو کرتے؟ کن کو, یہ ارشد شریف صاحب کو کیوں نہیں سو میں کرتے؟ ہوتا تو میں ایک سیکنڈ کا لحاظ نہ کرتا, ان کو کورٹ میں ہوتا تو میں قسم سے ایک سیکنڈ کا لحاظ نہ کرتا, وہ ان کی مرضی ہے. اچھا آپ کی نہیں سن رہے وہ لوگ, میرا مطلب ہے اگر میں ہوتا تو میں ایک سیکنڈ کا لحاظ. ٹھیک ہے منصور, میں بریک لے لوں, بریک کے بعد آپ کو میں آپ کے پاس آؤں گا, میں آپ کے پاس. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ارشد شریف صاحب اس سلسلے میں بات کرنا چاہتے ہیں, بریک کے بعد ان کی بات سنتے ہیں. لیٹس ٹیک اے بریک. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے دانیال عزیز صاحب ڈاکیومنٹس کے حوالے سے کہہ رہے تھے کہ ڈاکیومنٹس غلط ہیں اور صحیح نہیں ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ انہوں نے گارڈین اخبار کو سو بھی کیا ہو. میں یہ چاہ رہا تھا کہ ارشد شریف صاحب کو بھی سو کر دینا چاہیے. ارشد شریف صاحب آپ کیونکہ ڈاکیومنٹس تو آپ کہتے ہیں نا بالکل ٹھیک ہے, پورے پروگرام میں آپ کبھی مجھے سپریم کورٹ بھیج رہے, کبھی آپ مجھے سو کروا رہے, لیکن بات آ رہی تھی جو دانیال عزیز صاحب نے چیلنج کی بات کی تھی, بالکل وہ والا کلپ بھی آپ نکال لیں, اور یہ جو حماد بن جاسم التھانی کا انہوں نے لیٹر دیا ہے, اس میں یہ پروف کر رہے ہیں یہ چیز کہ 1993 سے ان کے زیر استعمال بھی رہے ہیں, یہ کمپنیز بھی تھیں, یہی چاروں فلیٹ تھے, وہی دونوں کمپنیز بھی تھیں. یہ لیٹر جس کے اوپر مریم صفدر صاحبہ کے سگنیچر ہیں, کیا یہ مجھے نہیں یاد پڑتا کہ میں نے لگایا ہو یا چاہیا ہو. آپ صرف ایک کام کر پی ٹی آئی نے اپنی پٹیشن میں ڈالا ہوا ہے, آپ صرف ابھی ویب سائٹ پہ چلے جائیں, ایک کام کر لیتے ہیں یہاں سے اٹھ کے جب ہم جاتے ہیں تاکہ یہ چیز رہ نہ جائے, ابھی ان کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھیں کہ اس کے اوپر یہاں پر یہ کالا دبا, اور وہ چل بھی رہا ہے کاپی, ایک بڑا کالا دبا. کیوں جی, وائی, کیا پرابلم ہے؟ گارڈین کو سو کرنا اب یہ کہاں سے آیا, اس کو جنہوں نے پیناما پیپر کر کے بیچا ہے ان کا کیا علاج ہے؟ ٹھیک ہے جی, ٹرسٹ ڈیڈ سائن ہوئی جس پہ جیریمی فریمین, سولیسٹر فریمین باکس, اور بتایا گیا کہ جی مریم صفدر صاحبہ ٹرسٹی ہیں اس کی. یہ فریمین صاحب وہ ہیں جو حسن نواز کے اپنے وکیل ہیں, سادہ کاغذ پہ ایک اور ٹرسٹ ڈیڈ بنا کے بھیج دی گئی ہے عدالت کے سامنے. یہ سب سرٹیفائیڈ ہے جی, سرٹیفائیڈ 2006 کی سرٹیفائیڈ ہے. ہاں یہ وہی سولیسٹر, جو چیز پی ٹی آئی مان رہی ہے, جو چیز پی ٹی آئی مان رہی ہے یار, اب ان کے ارشد صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں. آپ کو پتا نا یو کے اندر جو ہے پرجری لاز کتنے بالکل اسٹرانگ ہے, تو اگر یہ کوئی شخص اگر ابھی بنا رہا ہے, وہی شخص جو حسن نواز کا وکیل ہے وہی اس پہ سائن کر کے ایک سادہ کاغذ پہ آپ کو. میرا اگین وہی پوائنٹ آ رہا ہے کہ آپ اس پہ شک کا اظہار تو کر سکتے ہیں, لیکن کیا آپ اس کو پروف کر سکتے ہیں یہ غلط ہے؟ میں نے تو کہا ہے کہ حسن نواز کا میں پروف کر سکتا ہوں کہ یہی سولیسٹر حسن نواز کا بھی ہے, اس کی کمپنیز وہی چلا رہا ہے, اس کی کمپنیز پہ سائن ہے, مارگیج ڈیلز کے وہ ہیں, اور جب آج سپریم کورٹ کو یہ ضرورت پڑی اس ڈاکومنٹ کی, یہ ڈاکومنٹ لا کے دے دیا گیا یہاں پہ, اور ہینڈ ریٹن ڈیٹ سے. یہ تو ان کو سوال دیا کے جواب دینا چاہیے نا, تو کیس بنتا ہے اس پہ. سر میری بات سنیں, میں ایک ڈاکومنٹ یہاں پہ لا کر آپ کے سامنے, میں ایک ڈاکومنٹ لے کر آؤں اور میں کہوں جناب ملکہ برطانیہ نے بکنگم پیلس میرے نام کر دیا ہے, اور یہ ڈاکومنٹ میرے پاس یہ کہتا ہے
آپ اس کو اگر چیلنج کریں گے تو آپ نے جا کے پروف کرنا کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں. اگر آپ Why should I prove? بات سنیں, میں ایک لیٹر آپ کے سامنے یہ منصور نے یا ارشد نے قبول نہیں کیا کہ جی الحمدللہ نیسکال, نیلسن اور کومبر ہماری کمپنی ہے, الحمدللہ یہ فلیٹس ہمارے, میں نے اور آپ نے قبول نہیں کیا. اگر آپ قبول کر لیں گے کہ بکنگم پیلس آپ کا ہے, then you have to prove it. میں انہوں نے ایکسپٹ کیا, now they have to prove it. اب یہ قاسم التھانی کا انہوں نے لیٹر دیا ہے, اس میں بڑا واضح انہوں نے لکھ دیا ہے کہ نام 93 سے یہ ہمارے زیر استعمال بھی تھے. ماروی میرے خیال میں ساری ڈسکشن ہم نے سن لی. ٹیکنیکل جسٹس ہمیشہ اس کے پیچھے 1993 میں کرپشن کے الزام پہ یہی حکومت برخاست ہوئی تھی. ٹیکنیکل جسٹس ہمیشہ ملتا ہے. ٹائم آ رہا ہے آپ کا. اچھا ماروی, میرے خیال میں تمام ٹاک شوز کی طرح میں نے بھی کوئی انوکھی تاریخ نہیں رقم کی, اور ہمیشہ ہم جب یہاں سے اٹھ رہے ہیں تو وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو سالو اینی تھنگ. ہم ادھر کے ادھر ہی کھڑے, وہی پوزیشنز, ساری ایکسٹریم پوزیشنز جو ہیں وہ لیتے ہیں, اور میرے خیال میں اسی طرح ہی لینی چاہیے. یو اسٹل اسٹک ود دیٹ؟ ایکسٹریم پوزیشن سے فرق تو کوئی بھی نہیں پڑتا. ایک ڈسکورس جو ہے نا وہ بہت ہی تنزلی کا شکار ہو جاتا ہے, جو ہو گیا ہے ہمارے یہاں. اب کوئی آبجیکٹو بات ہو ہی نہیں سکتی. اگر کوئی آبجیکٹو بات کرے گا تو آپ یقین کیجئے مجھے جو ہے ہر دوسرے دن مجھے یا تو لیبل کیا جاتا ہے یہ پی ایم ایل این کی ہیں, یا لیبل کیا جاتا ہے مجھے بھی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, اسی طرح ہی ہوتا ہے. تو یہ مطلب آپ کوئی آبجیکٹو بات کر ہی نہیں سکتے. یو ہیو ٹو ٹیک ویری کلیئر سائڈ. ایسا ماحول ہم نے بنا دیا ہے انفارچونیٹلی, اور یہ کوئی اچھی بات نہیں ہوتی. جہاں بھی نئے آئیڈیاز اور ایک ڈیپتھ کے ساتھ کسی چیز کو دیکھنے کی صلاحیت ختم ہو جائے تو پھر مکالمے کی وہی سچویشن ہو جاتی ہے کہ یا تو آپ آر ہیں یا پار ہیں. اب یہ دونوں جینٹلمین کی باتیں سن کے مجھے لگ رہا تھا کہ یہ دونوں مخالف پارٹیز کی, حالانکہ ایک جرنلسٹ ہے, ایک جو ہے وہ ایک اس کا پرائم منسٹر کی فیملی سے کوئی تعلق نہیں. ارشد صاحب کے حوالے سے میں کم سے کم یہ کہہ سکتا ہوں, اور میں آن ایئر کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے ایک وقت میں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بہت رپورٹنگ کی ہے, اور اینکرز ہمارے میڈیا کے اندر پوزیشنز لیتے رہیں گے, انویسٹیگیٹو رپورٹنگ چلتی رہے گی. فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ سچ کیا ہے یا جھوٹ کیا ہے, یا اینڈ آف دا ڈے کورٹ آف لا اس کا فیصلہ کرے گا. پروگرام ٹو دا پوائنٹ سے اب تک اتنا ہی. اللہ حافظ.